आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर शायद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बड़ी शोरत से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ जी बहुत शुक्रिया जिन्होंने कमेंट किए, इतने अच्छे इतने प्यारे प्यारे। जज़ाकल्लाह खैर। हर वक्त दुआएं देते हैं हम एक दूसरे को, और ये तो एक बड़े खूबसूरत दिन, इतने इबादतों वाले दिन है। अल्लाह ताला सबका जो हज है कबूल व मंजूर फरमाए, और हम जैसे लोगों को और सब बेबसों को, हर जितने मुसलमान हैं सबकी आंखें ठंडी और उनको बार बार जाना नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। और हमें अल्लाह पाक को उम्रा हज करवाए और हमें संभाल के रखने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। ये तो थे हमारे कमेंट थे जी। मैं अभी देख रही थी वीडियो उसकी जो है अपने की उस्मान की, जिसमें वो बकरा भी माशाल्लाह से लेके आए, वो बता रहा है। तो यहाँ किसी ने कहा हुआ था कि उसने जो जानवर बेचा। जी बिल्कुल ऐसी बात है, लेकिन उनकी बहन बता रही थी कि उसकी माशाल्लाह से 2.5-3 लाख जो अर्निंग आई है ना। तो मैंने कहा 2-3 महीने की जमा करना, तो फिर तो घर बनाना स्टार्ट कर। लेकिन चले जी, अल्लाह ताला बरकतें डाले, हिम्मत मर्दा मदद खुदा। अल्लाह ताला हर उस इंसान की मदद फरमाता है जो अपनी मदद खुद करते हैं। और माशाल्लाह से चैनल है, रकबा है, हर चीज़। अब देख लेना वो जो बना रहा है पंजाबी वीर, तो वो करते करते माशाल्लाह से उधर भी जाएंगे कि कितना उनका बन चुका हुआ है। तो इधर बता रहा था वो कि लोग हमें कह रहे हैं जी लेंटर डाले, लेकिन हम लोग लेंटर नहीं डाल सकते। हमारा भी दिल करता है, लेकिन ये है कि तकरीबन 10 लाख हमारे पास हो तो लेंटर डलता है। तो उनके मैंने कहा नहीं पुत्र 10 लाख नाल भी ज़्यादा हुए थे। फिर अब देखते हैं कितना इन्होंने बनाना है, 7 मरले का बनाना है, लेंटर कितना। तो फिर उसने बताया नहीं देखा हमारे पास ये जो टीयर और गार्डर पड़े हुए हैं ना, ये हमारे काम आ जाएंगे, और ये हमारा तकरीबन 5-6 लाख का सामान है, और हमें थोड़ा सा सामान और लेना पड़ेगा, एक कमरे का और या 2 जो वॉशरूम बनवाने उनके लिए। तो चले ठीक है। ज़्यादा लोग हैं जो मतलब कि शहरों में भी बेचारे माड़े लोग हैं जिन्होंने 2-2 3-3 मंजिला नहीं ना बनाने होते, तो वो भी इसी तरह करते हैं। चलो जी टीयर गार्डर डाल लिए। और पहले आपको पता है लोग बेचारे वो जो लकड़ी के होते थे, क्या उनको कहते थे, शतीर उनको कहते थे और बाले कहते थे। अब तो फिर लोगों ने वो पहले गार्डर आए, फिर साथ में टीयर आ गए, टाइल आ गई। तो बस आहिस्ता आहिस्ता लोग तरक्की करते गए। तो जिनके पास था वो उस वक़्त भी लेंटर डाल के बड़ी बड़ी कोठियाँ बनाते थे। ये तो ऐसे कहते हैं जितना गुड़ पाओगे उतना मीठा हो जाएगा। तो उसने पूरा बताया है। तो नहीं तो कोई शहरों का बंदा हो तो वो ऐसा करता कि ये सारा मटेरियल सेल करता। और हो सकता है जी इनका ये वो ज़्यादा पुराने हैं, तो हो सकता है इनका फिर वो लोहे के भाव में जाए हैं। हाँ जी। तो नहीं तो जो नया नया हो ना, तो वो तो फिर कहते हैं ना कि आप ये बेच पुराना है तो फिर वो नुकसान बल्कि ज़्यादा अच्छा है, नुकसान देगा। हाँ ये तो है, अभी छत खराब भी हो सकती है। जंग भी लगा होगा पुराना है तो। हाँ जी। तो नहीं फिर पता क्या करते बड़ी कि मैम ज़्यादा लोग ना वो लुक या के तेल लगा के ना उसके ऊपर कलर कर देते हैं ना, पेंट वगैरह, फिर उससे वो नहीं लगता। जंग जो होता है ना, जंग से लोहा जो है होता है मतलब क्या कहते हैं कमज़ोर। तो अगर जंग ना लगा हो तो फिर वो बल्कि कह रहा था 20-30-40 साल नहीं जो लेंटर है इधर आके शहरों में देखे कितने कितने साल जो लेंटर है चलते हैं। बस अच्छा मजबूत लेंटर डाला, ज़्यादा सरिया और सीमेंट डाला और रेत बजरी हर चीज़, तो लेंटर तो बड़ा लंबा अरसा जो हो जाता। अब हमारे घर को माशाल्लाह से इस घर को तकरीबन 20 साल हो गए हैं। हाँ नहीं 20 से भी तकरीबन हाँ तकरीबन 24 साल हो गए हैं। लेकिन माशाल्लाह से हमारे लेंटर ऐसे पड़े हैं। ये लेंटर मतलब नीचे वाला लेंटर हमारा इतना, और ये बाद में डाला था हम लोगों ने ना ऊपर वाला कमरा, और ये तो हमारे लेंटर माशाल्लाह से ऐसे पड़े हुए हैं जिस तरह अभी हमने घर बनाए हैं। तो हिफाजत भी होती है, साफ़ सुथरा रखना, हर चीज़ को देखना। चलो जी बाकी जो उनके है किस्मत में बन जाएगा इंशाअल्लाह ताला। बच्चा है मेहनत करेगा, बाप सर पे सलामत है, माँ सलामत है, अल्लाह पाक करेगा। बाकी सारा कुछ है तो अल्लाह पाक की रज़ा से। तो मैं देख रही थी आज जहाँ महविश गई है और फिर आम कहते लेने हैं, तो फिर वो गई है उसकी अम्मी। तो मैं तो हैरान हो गई कि ये दरख्त इतना बड़ा माशाल्लाह से इतना भरता था आम से, और इस बार इस पर कोई आम नहीं लगा।
اور میں کہہ رہی تھی کہ چلو امی تواڈے تک کھان واسطے آ جان گے، اور وہ لٹکا پڑا. اور مجھے اس طرح پتہ ہے جب یہ اس کے مہوش کے یہ جو عنایہ فاطمہ پیدا ہونے والی تھی نا، اور جب ان کی امی نے آموں کی پیٹیاں بھیجی تھی، اس وقت اس کو بڑا پھل لگا تھا ماشاءاللہ سے، اتنا لٹکا پڑا تھا جب یہ دکھاتے تھے. تو اس نے کافی زیادہ ان کی امی نے ان کو بھی بھیجا تھا. تو یہ کہہ رہی تھی کہ چلو امی تواڈے کھان واسطے تو بوٹا ہوئے گا نا، لیکن کوئی نہیں، اس میں اتنے نہیں نکلے. تو ویسے میں نے سنا ہے، آپ لوگ پلیز بتائیے گا مجھے. کہتے ہیں 1 سال پھل زیادہ ہوتا ہے اور 1 سال کم ہوتا ہے. میری امی سوئی ہوئی ہیں، نہیں تو میں اپنی امی جان سے ضرور پوچھتی، کیونکہ جو میرے نانا جان کا گھر تھا نا، جہاں میرے نانا جان کا انتقال ہوا تھا، وہاں بہت بڑا آم کا درخت تھا. تو شاید میری امی جاگتی ہوتی تو وہ بتاتی کہ ایسا سین ہے. تو پھر جب وہ دوسرے گئے ادھر، تو میں کہہ رہی تھی نہ جاؤ نہ جاؤ نہ جاؤ عنایہ فاطمہ نہ. مجھے لگتا ہے شہد لگا ہوا تھا، تو شہد اڑوا دیتے، یا اس کو جب کہتے ہیں نا اگلے دن آپ نے دیکھا تھا نا جب علی ویر کے لگا تھا، تو اس نے پھر بلوا کے، یہ بھی کاریگر لوگ ہوتے ہیں جو بلاتے ہیں اور اس کو شہد کو نکالتے ہیں، تو اس نے پھر آ کے نا نکالا تھا. تو یہاں اگر میں آپ کو بات بتاؤں تو میری خالہ جو ہے نا ایک وہ نکال لیا کرتی تھی شہد جو ہے نا. تو ہم سارے ہم تو خیر وہ جو ہیں کون سی خالہ ارشاد جو ہیں وہ، تو ہم لوگ تو بہت چھوٹے تھے جب کی بات ہے. تو بعد میں یہ بتاتے تھے کہ خالہ بڑی حوصلے والی تھی، وہ یہ دودھ نکالنا، بھینسوں کا چارہ ڈالنا، پٹھے کاٹ کے ڈالنا، سارا کچھ. تو یہ بعد میں سب سے بڑی بات یہ تھی، کہتے تھے. اور وہ کہتے تھے وہ دھوئیں سے بنا کے نا، مطلب کہ اس کو دھواں دکھاتے تھے مکھیوں کو، اور مکھیاں اڑ جاتی تھی، اور بعد میں وہ شہد نکال لیتے اتار کے نا، تو پھر اس میں نکال لینا. تو میں نے سنا ہوا ہے یہ نا کہ اس طرح یہ نکالتے ہیں. تو یہ بھی اس طرح کرے، اگر اتنا لگا ہوا فروٹ تو اس کو اڑوا دیں اور کاریگر بندے کو بلوائیں اور آرام سے شہد نکال لیں جس طرح علی ویر نے نکالا تھا. اور یہ خالص شہد جو ہوتا ہے دیسی گھی کا جو ہوتا ہے نا، جتنی قیمت اتنے میں یہ ملتا ہے. اور شہروں میں تو ہم لوگوں کو کبھی خالص ملا ہی نہیں ہے نا، جتنا مرضی ہم لوگ خالص کیا ہے کہ جب فریج میں رکھو تو وہ پھر چینی بنا ہوتا ہے. چینی جتنا مرضی ہم لوگ مہنگا خرید رہے ہیں، لیکن ہمیں وہ چیز نہیں ملتی. ہاں اب اگر کوئی ایماندار آپ کو حکیم ملے یا پنساری ہو تو وہ شاید آپ کو دے رہے. اور اس میں بھی کہتے ہیں بیری کا شہد زیادہ اچھا ہوتا ہے نا، جی یہ لوگ کہتے ہیں. آج میری جی بازو میں بہت درد ہے. تو وہ مجھے یاد ان کا آج شہد دے کے نا، کیونکہ وہ چیخ رہی تھی اور کہہ رہی تھی عباس سے زیادہ نہ توڑی ابھی، عباس وہ پلے ڈالے تو توڑ لے. پھر وہ زیادہ نہیں توڑی، اتنی سی وہ توڑ کے لے کے گیا، پتہ نہیں کس لیے لے کے گیا. جس طرح وہ آپ کو پتہ نا لے کے آئی ہوں میرا ادھر سے وہ شوشیاں بنانے کے لیے. تو آج کل تو بازاروں میں اتنی سستی امبیاں مل رہی ہیں، 100-150 روپے کلو مل رہی ہیں، تو اس کا بندہ جو مرضی بنا لے. لیکن پھر گھر کے کھیتوں کا تو پھر مزہ ہی کچھ اور ہے. ساتھ میں پھر وہ بتا رہا تھا کہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے ہمارا، مطلب کسی نے پوچھا ہوگا کہ مطلب آپ لوگ ادھر سے کیوں جا رہے، تو اس نے کہا نہیں ایسا ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ ہم لوگ ادھر سے جا رہے ہیں. اور وہ میری جو وہ میرے بھائی ہیں، اور ادھر کا سامان ہم نے ابھی ادھر رکھا ہے، تو ظاہر ابھی توڑ پھوڑ ہو رہی ہے نا. وہ بتا رہا ہماری اتنی اینٹیں نکل رہی ہیں. تو وہ ادھر اتنا بڑا جو اس نے بھی ماشاءاللہ گھر بنا لیا نا، اس کی بھی بہت زیادہ اینٹیں نکلی ہیں جاوید ویر کی بھی. تو ادھر ہم نے دیکھ لیا، پھر ان شاء اللہ تعالیٰ آگے کام شروع ہو جائے گا. پھر دیکھتے ہیں کہ عثمان کیسا بناتا ہے، اور وہ بھی اپنے مرضی سے ہی بنائے گا. جس طرح آپ لوگ یا میں کہہ رہی ہوں نا کہ 2-4 ہزار 10 ہزار آرکیٹیکٹ کو دے کے تو وہ جو نقشہ بناتے ہیں نا، نقشہ بنوا لیں. اب تو علی ویر نے بھی آنا چھوڑ دیا، لیکن یہ میں اس کو بندہ لگائے دو کہ تو نے یہ اتنا رائتہ پھیلایا، اتنی لڑائیاں کروا کے تو پہلے آئی ہے تو گئی نہیں، اب آ کے تو نند کے گھر بھاگ کے شوہر کے ساتھ ہو کے چلی گئی ہے. تو ان کے تعلق خراب کر گئی ہیں. وہ ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے تھے اس وقت، آپ کو پتا نا سکھ دکھ میں کام آتے تھے. علی ویر بیمار ہوا تو جی اگنور کیجئے گا، یہ جو گلی میں ہمارے بیڑے باندھے ہوئے ہیں لوگوں نے، اور وہ بچے بیٹھ کے وہ شور کر رہے ہیں توبہ، تو اگنور کیجئے گا. آج اور کل کا دن ہے، پرسوں ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ سب کی قربانیوں کو قبول و منظور فرمائے. تو آپ دیکھ لینا علی ویر ادھر روزانہ آ رہے تھے، دونوں میاں بیوی آ کے ویڈیو بنانا، اچھے مشورے دینا. یہ لوگ جب طبیعت خراب ہوئی ہے علی ویر کی تو خود عثمان لے کے گیا. پھر جب ان کی امی کی آنکھیں بنی اور یہ تو بی بی بیچ میں ہی چھوڑ کے بھاگ گئی تھی جی، بچے اس کے لیے ٹک رہے تھے. تو میرا بھی آ کے کھانا بناتی رہی ہے، جو بھی اچھا ہے. دیکھیں جی کوئی ویڈیو کے لیے بھی میں کہتی ہوں کام کرتا ہے تو اچھی بات ہے. تو اب اس کو چاہیے تھا نا کہ جو بھی تھا تھوڑا، اگر وہ علی ویر ناراض تھا ان کے ساتھ تو اس کا کام تھا کہ آ کے کہتی چاچو انہوں نے بھی صلح کرو، میرا بھرا کلا ہے
तो वो बेचारा इधर अकेला फंसा हुआ, तो आप जाया करें, चक्कर लगाया करें। तो बड़ा बंदा जो होता है ना, उसका मशवरा ही बहुत काम आता है, बंदे के कार आमद होता है, क्योंकि वो एक बंदा ना घर बना चुका है, और कहते हैं जब एक घर बना लेना आपको तजुर्बा हो जाता है। तो जी जो बातें रह गई इंशाअल्लाह ताला वो रह गई हैं उनके घर की, वो करेंगे हम लोग अगली वीडियो पे आई हो या सुबह। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्या रखिएगा, दो भी याद रखिएगा।